बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहन ज़ारा इंतहा की खूबसूरत और लाखों में एक थी। सबसे बड़ी बात ये कि वो नेक और 5 वक्त की नमाजी थी। सूरत पर मासूमियत और पाकीज़गी का रूप था। अब वो 18 साल की हो चुकी थी। इसे ख़ानदान से रिश्ते आ रहे थे। खाला, ताई, फुप्पो, हर कोई इसे अपनी बहू बनाने का आरज़ूमंद था। लेकिन वाले साहब चाहते थे वो तालीम मुकम्मल कर ले। इन दिनों हम गांव में रहते थे जबकि खाला पिंडी में रहती थी। गांव में तालीम का इतना इंतजाम नहीं था, तभी वालदैन ने सारा को पढ़ने की खातिर खाला के पास भिजवा दिया। छुट्टियों में भाई की शादी पे वो गुजरात आई तो मोहल्ले के एक लड़के अशर ने सारा को शादी की तकरीब में देख लिया और वो इस पर फ्री फीता हो गया। ज़ारा के लिए रिश्तों की कमी नहीं थी। हमारे यहाँ रिश्ते नाते घरों में नहीं करते थे। वैसे भी ज़ारा के लिए ख़ानदान में काफ़ी अच्छे रिश्ते मौजूद थे, लेकिन अशर की लगन सच्ची थी। वो पहली ही नज़र में ज़ारा को दिल दे बैठा था। इसने अपने घर वालों को मनाकर हमारे यहाँ ज़ारा का हाथ मांगने भेज दिया। कुछ पेशो पसो पेश के बाद वालदा राज़ी हो गई, क्योंकि अशर अच्छा लड़का था, मेरे भाई का दोस्त भी था और पढ़ा लिखा भी, और एक अच्छे ओहदे पे फाइज भी। वो खूबसूरत भी था, इसमें कोई कमी ना थी। अम्मी ने वालिद को भी किसी तरह रजामंद कर लिया। दोनों घरानों को किसी बात पर कोई इतराज़ ना था, इसलिए यह रिश्ता आसानी से पक्का हो गया। यूँ ज़ारा की शादी अशर से होगी। इस बात का अशर की अकलौती भाभी रुबीना को बहुत दुख था। वो इस रिश्ते से राज़ी नहीं थी, क्योंकि वो देवर की शादी अपनी बहन सबीना से कराना चाहती थी ताकि दोनों बहनें एक ही घर में हो जाएं। लेकिन उसका यह ख्वाब मिट्टी में मिल गया जब ज़ारा अशर की दुल्हन बन के इनके घर आ गई। ये चांद सूरज की जोड़ी थी, जो देखता माशाल्लाह कहता, स्वाय रुबीना के, जिसके दिल पर सांप लौट रहे थे। सबीना काफ़ी अरसे से अशर को चाहती थी। इसे यकीन था कि वही इसकी दुल्हन बनेगी। बहन का देवर इसके ख्वाबों और ख्यालों में बस गया था। ताहम ये फैसला तकदीर के होते हैं कि कौन किसका जीवन साथी बनेगा। सारा शादी के बाद बहुत खुश थी। अशर बहुत अच्छा और उसे फूलों की तरह रखता। सास भी प्यार करती। बड़ी बहू रिश्तेदारों से थी। सास ससुर के तोकों पर पूरी ना उतरी थी। रुबीना ने सास को कोई सुख ना दिया, तभी सास ने नाखुशगी में सबीना का रिश्ता ना लिया और ज़ारा को ब्याह कर ले आई। रुखसती के वक्त अम्मी ने ज़ारा को समझाया कि बेटी, ससुराल वालों की इज्जत और खिदमत में कोताही ना करना, ख़ास तौर पर सास का ख्याल रखना और इसको माँ जैसा समझना, किसी को शिकायत का मौका ना देना। मेरी बहन नेक तबीयत की थी, ससुराल वालों से हुस्न सलूक रखा और किसी को कोई शिकायत का मौका ना दिया। सभी इससे खुश थे सिवाय इकलौती जेठानी के। एक वही नहीं, उसका सारा ख़ानदान इस रिश्ते से नाखुश था और सबीना को इतना गम था कि वो अशर की शादी में भी नहीं आई। वो यकतरफा इश्क की आग में जल रही थी। सो बीमार होगी और इसे दौरे पड़ने लगे। रुबीना बहन को देखने गई तो वो इसके गले लगकर धाड़े मार के रोई। तब रुबीना ने इसे चुप कराया, तसल्ली दी कि खातर जमा रखो और वादा किया कि मैं हर हाल में ज़ारा को तलाक दिलवा कर तुमसे अशर की शादी करवा दूंगी। बस तुम कुछ दिन सब्र कर लो। इसके अहद को निभाने की खातिर शुरू दिनों में उसने ज़ारा की तरफ से अशर का दिल बहुत बुरा करने की सही शुरू कर दी, मगर वो बहुत समझदार था। भावज की बातों पर कान ना धरे, मुकम्मल तौर पर बीवी का हो गया। रुबीना का वार खाली गया। उसने चुप साली और अंदर ही अंदर मनसूबाबंदी करने लगी कि कैसे ज़ारा के कदम इस घर से उखेड़ दे। बहुत सोचने के बाद भलाखिर उसने अपने भाई को इस गेम में शामिल कर लिया। फाखर हाल दूसरे तीसरे दिन बहन से मिलने आया करता। ये उसके मामू का घर था, तभी कोई रोक टोक न थी। दरअसल सबीना अशर को बहुत चाहती थी। इसकी शादी से मायूसियों की अथाह में गिर गई थी, तभी वो बीमार पड़ गई थी और घर वाले इसकी हालत पर बहुत दुखी थे। हर सूरत इसे मायूसी के अंधेरों से निकालना चाहते थे। मंसूबे के मुताबिक एक रोज़ रुबीना अपने भाई को घर ले आई और सास ससुर थे इस्तदा की कि मैं माजिद को मुस्तकिल अपने साथ रखना चाहती हूँ। आप लोग निचली मंजिल पर होते हैं, मैं ऊपर अकेली होती हूँ। अकबर ड्यूटी पर चले जाते हैं। जिन दिनों रात की ड्यूटी होती मुझे ऊपर बहुत डर लगता है। ऊपर की मंजिल पर 2 कमरे खाली पड़े हैं, अगर आप इजाज़त दें तो मेरा भाई हमारे साथ वहाँ रह लेगा। सास ससुर बहू को नाराज़ करना नहीं चाहते थे।
ویسے بھی انہیں کوئی اعتراض نہ تھا، انہیں خوشی سے روبینہ کو اجازت دے دی۔ روبینہ شوہر کی بھی اکثر کہتی تھی کہ جن ماں آپ کی رات کی ڈیوٹی ہوتی ہے مجھے اکیلے سونے سے ڈر لگتا ہے، میں اپنے بھائی کو اپنے پاس لے آؤں گی، ماجد ہمارے ساتھ رہے گا تو میں سکون کی نیند سو پاؤں گی۔ شوہر نے بھی اجازت دے دی، یوں اس نے اپنے بھائی کو ساتھ رکھ لیا۔ ماجد بھی ملازمت کرتا تھا، وہ صبح دفتر جاتا اور شام کو لوٹتا، وہ بہت کم نچلی منزل میں آتا تھا، جب ضروری کام ہوتا تو ہی نیچے آتا ورنہ اوپر اپنی بہن کے ساتھ رہتا، تبھی کسی کو بھی اس کے رہنے پہ کوئی اعتراض نہ تھا۔ پہلے روبینہ زارا سے لے دے رہتی تھی، بہت کم بولتی تھی، بس صرف کام کی بات کرتی۔ اب اس نے زارا سے قربت بڑھا لی، پیار محبت سے پیش آنے لگی، جھپکاتی زارا کو لازمی بجواتی، کہتی اکیلی بور ہوتی ہو، ضروری نہیں کہ میں تمہارے پاس آؤں، تم بھی دن میں ایک بار میرے پاس چکر لگا لیا کرو، ذرا گپ شپ سے بھی دل بہل جاتا ہے۔ زہرا کو جٹھانی کی طرف سے محبت ملی تو وہ اس کے ساتھ گل مل گئی، وہ یوں بھی بہت بامروت تھی۔ روبینہ اس کے ساتھ اور زیادہ عزت سے پیش آنے لگی، جو حکم کرتی وہ بھی پورا کرنے کی کوشش کرتی۔ اشر کام پر چلے جاتے اور وہ فارغ ہوتی تو اوپر کی منزل پر روبینہ کے پاس چلی جاتی، دونوں اکٹھے بیٹھ کر باتیں کرتے اور گپ شپ کرتی۔ زہرا کو خوشی تھی کہ اس کی جٹھانی نے اسے دل سے قبول کر لیا، جبکہ اسے علم نہیں تھا کہ اس کی چھوٹی بہن اشر کے عشق میں مبتلا ہوگی۔ ساس کے علاوہ گھر میں یہ دو ہی خواتین تھیں، ایک دوسرے سے مل جل کر رہنے میں ہی سکون تھا۔ ساس بھی خوش تھی کہ دونوں بہوؤں میں سلوک محبت بڑھتا جا رہا ہے۔ ان دنوں روبینہ امید سے تھی۔ چند ماہ بعد جب اس نے ایک بچے کو جنم دیا تو میکے چلی گئی۔ ایک ماہ بعد لوٹی تو اسے اپنے چھوٹے سے بچے کو سنبھالنے میں دقت محسوس ہوتی۔ وہ اس بہانے زہرا کو اپنے پاس بلا لیتی تاکہ بچے کی دیکھ بھال میں معاونت ہو جائے۔ زہرا بھی اسے خوش کرنے کے لیے اپنا زیادہ تر وقت دینے لگی۔ ساس کا بڑھاپا تھا، وہ زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی، بہوؤں کے معاملات سے الگ تھلگ تھی۔ زہرا کھانا کمرے میں پہنچا دیتی اور روبینہ کو جو کوئی کام کہتی وہ خوشی سے کر دیتی، وہ اس کا بہت خیال رکھتی۔ دوپہر کے بعد روبینہ کے پاس چلی جاتی، جب ساس کھانا کھا کر سو جاتی، یہ وقت وہ بے فکری سے جٹھانی کے کمرے میں گزارتی۔ میری بہن فطرتاً انسان دوست تھی، اسے علم نہ تھا کہ سبینہ اشر سے محبت کرتی ہے اور اس کے ساتھ ابھی تک شادی کی آرزو رکھتی ہے۔ کچھ دنوں سے ماجد کے ہمراہ اکثر اس کا چچا زاد فاخر بھی آ جایا کرتا۔ یہ ایک خوبصورت، دراز قد اور خوش لباس نوجوان تھا جو ماجد کے دفتر میں کام کرتا تھا، اسی لیے ماجد اسے ساتھ لے آتا کہ دونوں دوپہر کا کھانا اکٹھا کھاتے ہیں۔ روبینہ زہرا کو اب جان بوجھ کر اس وقت بلانے لگی جب اس کا یہ کزن آیا ہوتا، مگر زہرا نیچی نظریں رکھتی اور جیسے ماجد کو بھائی کہتی فاخر کو بھی بھائی کہتی۔ جب یہ دونوں کمرے میں بیٹھے ہوتے تو جان بوجھ کر روبینہ زہرا کو ان کے کمرے میں بھیج دیتی اور کہتی میری پیاری بہن ان کو چائے تو بنا کر لا دو، دیکھو منا میری گود میں سو رہا ہے ورنہ جاگ جائے گا، رو رو کے ہلکان ہو جائے گا۔ سادہ لو زہرا سوچتی کہ جٹھانی بیچاری مجبور ہے، ایسے ہی دنوں میں تو انسان کسی کے کام آتا ہے، جب انہیں کسی کی ضرورت ہوتی ہے تو روبینہ زہرا کو آواز دے کر بلاتی اور زہرا چائے ٹرے اور کھانا ماجد کے کمرے میں لے جایا کرتی۔ ایک روز روبینہ نے فاخر کو ماجد کے کمرے کے غسل خانے میں نہانے کے لیے بھیج دیا اور پھر زہرا کو آواز دے کر کہا زہرا بہن اوپر آؤ، منی کی کو بہت بخار ہے، اسے دوا پلانی ہے۔ بخار کا سن کر وہ دوڑی گئی۔ اس وقت تک عاشر، ماجد اور یہ تینوں دفتر سے نہیں آئے تھے۔ روبینہ نے کہا دوا کا شاپر ماجد کے کمرے میں پڑا ہوا ہے، پلیز اٹھا لاؤ، منی کو دوا پلانی ہے۔ بے خبر زہرا ماجد کے کمرے میں چلی گئی، وہاں اسے کہیں بھی وہ شاپر نظر نہ آیا جس میں دوائیں تھیں۔ وہ کمرے میں ادھر ادھر وہ لفافہ تلاش کرنے لگی، اتنے میں اچانک کسی نے باہر کا دروازہ بند کر دیا۔ تبھی روبینہ جلدی سے نچلی منزل پر گئی اور سوتے ہوئے سسر کو جگا کر کہا اوپر آئیے، آپ کا پوتا بیمار ہے اور زور زور سے رو رہا ہے۔ یہ سن کر بوڑھا آدمی حواس باختہ اوپر پہنچا، خدا خیر کرے کہیں طبیعت زیادہ نہ خراب ہو گئی ہو، آج تک بہو نے اسے اس طرح عجلت میں نہ جگایا تھا۔ بہو گھبراؤ نہیں، میں ابھی منی کو ڈاکٹر کے پاس لے چلتا ہوں۔ آپ کیسے لے جائیں گے، آپ تو گاڑی نہیں چلا سکتے، میں نے ماجد کو فون کر دیا، وہ آتا ہی ہوگا۔ میں نے آپ کو کسی اور وجہ سے بلایا ہے، آپ کو پتہ بھی ہے کہ آپ کی چھوٹی بہو اس گھر میں کیا گل کھلا رہی ہے۔ کیا ہوا بہو، صاف صاف بتاؤ، تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ تبھی روبینہ نے بتایا کہ آپ کی بہو زہرا فاخر کے ساتھ کمرے میں ہے،
जब मैंने झांका तो दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया। तो मैंने भी बाहर से कुंडी लगा दी है ताकि आपको इस अफसोसनाक बात से आगाह कर दूं। मुझे कई दिनों से शक हो रहा था कि मुन्ने को देखने के बहाने ये ऊपर आती है और माजिद के कमरे में आराम से चली जाती है। फाखर के साथ काफ़ी देर कमरा बंद करके न जाने क्या बातें करती। मैं तो मुन्नी की वजह से अपने कमरे में महसूर होकर रह गई हूँ। इसका फाखर के हमरा अकेले कमरे में घंटों वक्त गुजारने का क्या काम है। मुझे तो ये बात कहते हुए भी शर्म आती है कि ये दोनों अकेले कमरे में कुछ गलत लाजमी करते हैं। मैं कई दिन से इन दोनों पर नज़र रखी थी और आज तो मैंने इन दोनों को रंगे हाथों पकड़ लिया है। अब आप ही जाकर इनसे पूछिए आखिर इसका फाखर के साथ क्या चक्कर है। ये कहकर रुबीना ने दरवाज़ा खोला तो ज़ारा को सोफे पर परेशान बैठे पाया, जबकि फाखर बनियान पहने बिस्तर पर दराज था। इससे पहले कि ज़ारा कुछ कहती, रुबीना ससुर की तरफ देखकर ज़ोर से चिल्लाई कि मैं रोज़ ही इन दोनों को सरगोशियाँ सुनती हूँ। आज मैंने कमरा ही लॉक कर दिया ताकि आपको खबरदार कर सकूँ कि घर में कुछ अच्छा नहीं हो रहा। फिर फाखर को मुखातब किया, अच्छा तो तुम अब निकलो इधर से। अगर अपनी खैर चाहते हो तो फिर इधर का रुख कभी मत करना, वरना जान से हाथ धो बैठोगे। फाखर ने जल्दी से शर्ट पहनी और दौड़ा हुआ घर से बाहर निकल गया, क्योंकि इस वक्त आशर और अकबर दोनों ही दफ्तर से आ गए थे। फाखर को अपने घर से बाहर भागते देखकर दोनों भाई ठठ गए। ऊपर आ गए और पूछा, ये क्या मामला है। ससुर खामोश थे, जैसे सकता हुआ हो। ज़ारा हैरान परेशान और बिना गुस्से में कह रही थी, तुफ है ऐसे रिश्तेदारों पर। हमारे ही कज़न ने हमारे घर में नकब लगाई हुई थी। भाई हुआ क्या है, कुछ तो बताओ। अकबर ने ज़ारा को रोते पाकर पूछा। रुबीना ने ससुर जी की तरफ इशारा करते हुए कहा, अपने अब्बा जी से पूछिए जिन्होंने दोनों को एक ही कमरे में बंद पाया। अब ये रोएं या अपनी सफाई दें। रुबीना ने ज़ारा की तरफ इशारा किया। होने वाली बात तो हो गई, हमारे घर की इज्जत तो खाक में मिल गई। क्या बात होगी भाई, किसकी इज्जत खाक में मिल गई। जनाब आपकी बीवी ज़ारा फाखर के साथ कमरे में बंद रंग रलियां मनाते हुए पकड़ी गई है। पूछ लीजिए अब्बाजान से, उन्होंने खुद सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। ये सुनना था कि आशिर का रंग उड़ गया। इनके शोर से सांस भी ऊपर आ गई। अकबर बोला, ऐसी औरत का घर में क्या काम। अशर भाई, भाभी को अभी इसी वक्त तलाक देकर रुखसत करो और फाखर से तो मैं जाकर निपटता हूँ। ज़ारा ने लाख कहना चाहा, वो बेकसूर है, इसको कमरे में बंद खुद रुबीना ने किया है। इसे तो खबर भी ना थी कि फाखर कमरे में मौजूद है कि नहीं। ज़ारा कहती रह गई, सब झूठ है, रुबीना भाभी ने खुद ही इन्हें इस कमरे में भेजा। मैं बेकसूर हूँ, मुझ पर इतना बड़ा इल्ज़ाम मत लगाओ। मगर किसी ने इसकी एक ना सुनी। बूढ़े ससुर की भी मत मारी गई थी, इसकी भी अक्ल ने कुछ काम ना किया। बड़ी बहू ने जो कहा बस वही सच समझ लिया। इस बात की तस्दीक ही न की कि रुबीना ने सच कहा है या झूठ। वहाँ पर दूसरा कोई था ही नहीं जो ज़ारा पर बेगुनाही को साबित करता। रुबीना और ससुर भी चश्मदीद गवाह बन गए और अशर ने इसके कहने पर अपनी बीवी को तलाक दे दी। असल में ससुर साहब तो पत्थर का बुत बने खड़े थे और इनको रुबीना की कोई बात ही पल्ले ना पड़ रही थी। वो बस हाँ हाँ कहे जा रहे थे। किसी को क्या खबर यह साजिश रुबीना की थी और इस साजिश में माजिद के साथ साथ फाखर भी एक मोहरा था। और अशर ने भी अक्ल से काम ना लिया, गुस्से में आकर जल्दबाजी से काम लिया। बीवी को वाजिया वजाहत का मौका दिए बगैर खड़े खड़े फ़ौरन 3 तलाक देकर इसे बाजू से पकड़कर घर से निकाल दिया। बेचारी ज़ारा रोती हुई पड़ोस में गई और वहाँ से मेके फ़ोन किया। वालिद घर पर ना था। मोहल्ला तो एक ही था। वालिदा पैदल वहाँ आ गई और ज़ारा को लेकर आ गई। इन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि अशर जो कहता था कि मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता, जिसके कहने के मुताबिक जिसे खुद से ज़्यादा एतबार ज़ारा पर था, बिना कुछ पूछे बिना कुछ जाने इसे आनंद फानंद ज़िंदगी से निकाल दिया। अपने वालिद की हाँ हाँ और भावज की गवाही और ज़ारा की खामोशी को इसका गुनाह समझ लिया। ज़ारा का रो रो के बुरा हाल था। सब उसे हौसला दिया मगर उसके आंसू थमे ना थे। उसने रोते हुए सारी बात वालिदैन को बता दी। ज़ारा के वालिद उसे हौसला देते हुए बोले, बेटी जिस इंसान को तुम पे एतबार नहीं, इसके साथ वफा का क्या फ़ायदा, इसलिए रो कर क्यों अपने आप को हल्कान कर रही हो। अब ज़ारा को इस आजमाइश में सब्र करना था और ये अच्छा ही हुआ कि इसका साथ सिर्फ 6 माह ही रहा। इस अजलतबाज आदमी के साथ जिसने महज शक की बुनियाद पर अपनी खूबसूरत और वफादार बीवी को तलाक ले दी।
وہ بھی بغیر کسی تحقیق کے دوسروں کے بہتان لگانے پر۔ کچھ دن رونے دھونے کے بعد اس نے آگے پڑھنے کا ارادہ کر لیا اور BSc اچھے نمبروں سے پاس کر چکی تھی۔ شادی ہوگی تو اس نے MSc کے لیے داخلہ فارم جمع کروا دیا، سائیکالوجی جیسے مضمون کا انتخاب کیا اور اسلام آباد کی ایک مشہور یونیورسٹی میں پڑھانے لگی۔ بعد میں ہاسٹل میں رہنے لگی، کبھی کبھار چھٹیوں کے دنوں میں خالہ سے ملنے پنڈی چلی جاتی۔ وہ ہمیشہ ہی پڑھاکو قسم کی لڑکی تھی۔ سال بعد پتہ چلا کہ اشر کا نکاح اس کی بھابھی روبینہ کی بہن سبینہ سے ہو گیا ہے۔ محلے کی بات تھی اور محلے دار میں بات کہاں چھپی رہتی ہے۔ اور یہ بھی پتہ چلا کہ سبینہ اور اشر کی زندگی کے چند دن خوشیوں بھرے تھے، پھر دونوں میں انبن رہنے لگی، کیونکہ سبینہ بہت آرام طلب اور نکمی لڑکی تھی۔ اشر کو تو پہلے بھی اسے ناپسند کرتا تھا، لیکن بھابھی اور بھائی کے اصرار پر شادی کا بندھن باندھ دیا۔ زہرا نے MSc کر لیا اور ایک ہاسپٹل میں جاب کر لی، جہاں اس کی ملاقات ایک قابل پروفیسر سے ہوئی۔ پروفیسر رضا کو میری بہن پہلی ہی نظر میں پسند آ گئی۔ اس نے شادی کے لیے پرپوز کیا اور والدین کو یہ رشتہ بہترین لگا اور ہماری بہن کی شادی پروفیسر رضا صاحب سے ہوگی، جو بہت مہذب، تعلیم یافتہ اور سلجھے ہوئے انسان تھے۔ وہ زیادہ عمر کے بھی نہیں تھے، اس لیے زہرا اس سے صرف 7 سال ہی بڑے تھے۔ دونوں ہی اعلیٰ تعلیم یافتہ اور ہم مزاج تھے۔ کچھ عرصے بعد دونوں اسکالرشپ پر یورپ پڑھنے کے لیے چلے گئے۔ یہاں زہرا کو اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹی سے نوازا۔ اس کی زندگی پرمسرت خوشیوں بھری ہوگی، جبکہ اشر اور سبینہ کی نہ بن سکی، ان دونوں کی اولاد بھی نہ ہو سکی۔ چیک اپ اور علاج کے بعد پتہ چلا کہ سبینہ بانجھ ہے اور وہ اولاد پیدا نہیں کر سکتی، وہ ماں بننے کی صلاحیت سے محروم ہے۔ اس بات پر ساس سسر نے صبر نہ کیا اور اشر کی تیسری شادی کروانے کے در پر ہو گئے۔ سبینہ روٹھ کر میکے چلے گئے تو انہوں نے اشر کی تیسری شادی کروا دی۔ بہتان لگانے والوں کی کڑی سزا ملتی ہے۔ تبھی اشر کے دل اور گھر سے خوشیاں روٹھ گئیں، اولاد سے محرومی بھی ملی۔ زہرا کی یہ عادت تھی کہ اس نے کبھی اپنے رب سے شکوہ نہیں کیا تھا، ہمیشہ اس کے بے پناہ نعمتوں کا شکر ادا کیا۔ وہ ہمیشہ اپنی ڈائری میں لکھی ہیڈ لائن کلر میں اس کی کہاوت کو پڑھا کرتی تھی کہ قدرت نے مجھے بہت کچھ عطا کیا اور میرے پاس یہ سوچنے کے لیے وقت نہیں ہے کہ مجھے کیا کچھ نہیں ملا۔